बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पिन पॉइंट टीवी के साथ मैं हूं नवीद अमान ख़ान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी के हवाले से और इन इम्कानात के हवाले से कि इस दहशतगर्दी के इजाफे की वजूहात क्या हैं और उसके पीछे कौन है। पिछली 3 दहाइयों से पाकिस्तान अमूमी तौर पर दहशतगर्दी का शिकार है और इस दहशतगर्दी में हमारे जो मसाइल दरपेश हैं वो बलूचिस्तान और KPK में बतौर ख़ास हैं। We have some breaking news coming in. A huge blast was reported in Quetta near FC Musa checkpost. खबर देंगे आपको पेशावर से, जिसके इलाके हयाताबाद में धमाका हुआ है। हम ख़ास तौर पर आप ये देख लीजिए कि जब से TTP वजूद में आई है तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। बलूचिस्तान में BLA और BNA वगैरह जो मुख्तलिफ अलहदगी पसंद ग्रुप हैं उन्होंने धमाक चौकड़ी मचा रखी है, जबकि जो ज़्यादा पाकिस्तान के तूलवर्स में मसाइल हैं वो TTP के मुख्तलिफ हमलों की वजह से हैं और उन्होंने पिछले कुछ महीनों से तो ख़ास तौर पर सिक्योरिटी फोर्सेस पर और जो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने वाले इदारे हैं उन पर शायद ही कोई दिन ऐसा हो जैसे जिस दिन कोई ऐसा दहशतगर्दी का वाक़या ना हुआ हो और पाकिस्तान के बहादुर नौजवान उसमें शहीद ना हो रहे हों। मैं ये समझता हूँ कि इस मामले पर हमें बहुत ज़्यादा संजीदा सीरियस कंसर्न शो करना चाहिए अफ़गानिस्तान के साथ, क्योंकि TTP को जो सेफ़ हेवन मिलता है वो अफ़गानिस्तान में मिलता है और चूँकि अफ़गान तालिबान और पाकिस्तान तालिबान के जो डांडे हैं वो मिलते हैं और ये एक ही ग्रुप के 2 मुख्तलिफ आप समझ लीजिए कि फैक्शंस हैं, जो ये पाकिस्तान चैप्टर है और वो अफ़गानिस्तान चैप्टर है। लेकिन हम पाकिस्तान चैप्टर में जो TTP है उसको ज़्यादा देर बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान के आर्म फोर्सेस के चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने कैटेगोरिकली इस बारे में कहा है कि वो अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे और वो दहशतगर्दों को जड़ से उखाड़ के फेंक देंगे। मैं ये समझता हूँ कि हमें हमारा जो रवैया अफ़गानिस्तान की अवाम के साथ रहा है उसको भी रिव्यू करना होगा। हमने तो कोई 4 दहाइयाँ पहले अफ़गानिस्तान के अवाम को कुछ 40 लाख के करीब 4 मिलियन के करीब वो थे रेफ्यूजीज़ जो पाकिस्तान आए थे और हमने उनको सीने से लगाया और पाकिस्तान में पनाह दी। और उसके बाद हुआ ये कि हमने तो उनके साथ बहुत भलाई का और भाईचारे का मामला किया और उन पर एहसानात किए, लेकिन हुआ ये कि वो पाकिस्तान के जो मुआशरती फैब्रिक था या जो सेटअप था या जो हमारे मुआशरे का सुकून था उन्होंने गारत कर दिया और उनकी वजह से इस मुल्क में चोरियाँ, डाके और मुख्तलिफ जो स्ट्रीट क्राइम वो बढ़ गए और हमारे मुल्क में जो क्लाशनकोफ का और हीरोइन का कल्चर आया, नशे के तमाम वो आ गए, हीरोइन और चर्स और एफियोन और हशीश और सब कुछ आ गया पाकिस्तान में उनके आने के साथ। अब पिछले कुछ दिनों से सूरत हाल ये है कि शायद ही कोई दिन ऐसा जाता हो कि जिस दिन दहशतगर्दी का वाक़या ना हो। मेरी तजवीज़ गवर्नमेंट को ये है कि पाकिस्तान गवर्नमेंट सबसे पहले अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट से बात करे और उनको ये अपना फ़ैसला सुना दे कि अब पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के रेफ्यूजीज़ को, उनके मुहाजिरीन हैं, उनको मज़ीद पाकिस्तान में रखना अफोर्ड नहीं करता। लिहाजा पाकिस्तान ने फ़ैसला किया है, पाकिस्तान को ये कह देना चाहिए, पाकिस्तान ये फ़ैसला करे कि वो जो अफ़गान रेफ्यूजीज़ हैं उनको वापस उनके वतन भिजवा दे, ताकि अफ़गानिस्तान को कुछ सबक हासिल हो कि पाकिस्तान ने जो इतना बड़ा एहसान किया हुआ था, तकरीबन वो बढ़ते बढ़ते जो 40 लाख थे वो 1 करोड़ से भी ज़्यादा हो गए और उनकी तो कई 2-2 नस्लें पाकिस्तान में एब्जॉर्ब हो गई। तो पाकिस्तान का ये एहसान कि पाकिस्तान ने उनको यहाँ पे मुश्किल रोज़गार दिए, रहने को दिए, माहौल दिया और उनके को वो साजगार माहौल दिया जो अफ़गानिस्तान में अवेलेबल नहीं था, लेकिन उसके जवाब में क्या हुआ कि पाकिस्तान ख़ुद सफ़र कर रहा है। तो मैं नहीं समझता कि अब अफ़गानिस्तान के हुकूमत को इस हवाले से स्पेयर करना चाहिए, अब पाकिस्तान को अपना सीरियस कंसर्न शो कर देना चाहिए। और मैं जब भी अफ़गानिस्तान के रवैये को पाकिस्तान के हवाले से या पाकिस्तानियों के हवाले से देखता हूँ तो मुझे बड़ा अफसोस होता है कि पाकिस्तानियों का, पाकिस्तान की गवर्नमेंट का और पाकिस्तान का रवैया अफ़गानिस्तान के साथ हमेशा बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव होता है, बहुत ज़्यादा मददगार होता है, बहुत ज़्यादा हमदर्दाना होता है। लेकिन अफ़गानिस्तान की अवाम और गवर्नमेंट ने कभी भी पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के साथ वो रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया जो उन्हें करना चाहिए।
مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ کوٹ کرتا ہوں کہ 2019 میں جب گورنمنٹ آف چائنا نے مجھے ایک انٹرنیشنل سیمینار میں شرکت کے لیے چائنا بلایا، تو میں پاکستان کا واحد جرنلسٹ تھا جو پاکستان کی نمائندگی کر رہا تھا، اور بیجنگ میں چائنا میں نے اس انٹرنیشنل سیمینار میں اورمچی میں شرکت کی۔ وہاں دنیا بھر کے جرنلسٹ آئے ہوئے تھے، دانشور آئے ہوئے تھے، تو انہوں نے ان میں افغانستان کے بھی 2 صحافی تھے، انڈیا سے بھی 2 صحافی تھے، پاکستان سے صرف میں تھا۔ میں نے وہاں یہ دیکھا کہ جو افغان صحافی ہیں ان کی انڈین صحافیوں کے ساتھ بڑی اچھی ایکویشن تھی، وہ ان کے ساتھ گپ شپ بھی کرتے تھے، وہ ان کے ساتھ آپ کو بہت ہی ریلیکس موڈ میں بھی نظر آتے تھے، اور وہ کھانا پینا بھی ان کا آلموسٹ ایک دوسرے کے ساتھ ہی ہوتا تھا۔ زیادہ تر وقت انہوں نے اپنی کمپنی ایک دوسرے کے ساتھ گزاری، جبکہ انڈیا اور افغانستان دونوں کے صحافی مجھ سے کھچے کھچے رہے۔ میں پاکستانی تھا، انہیں پتہ تھا کہ میں پاکستان سے ہوں، اور وہ مجھ سے فاصلے پہ رہے۔ مجھ سے افغانستان کے وہ مسلمان برادران صحافی وہ اتنے میرے قریب نہیں رہے جتنے وہ انڈیا کے قریب رہے۔ تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ وہ افغان، انہوں نے اپنی قوم کی اور اپنی جو حکومت ہے ان کی سوچ کی عکاسی کی، اور یہ وہ لوگ ہیں افغانستان کے جو احسان فراموش ہیں۔ ان احسان فراموشوں کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک سے نکال دینا چاہیے۔ اگر ہمیں پاکستان کی بقا کی کو پرواہ ہے تو ہمیں انہیں اپنے وطن میں واپس بھیج دینا چاہیے۔ جو رویہ میں نے ابھی صحافیوں کا بتایا، وہ اصل میں وہ رویہ اس قوم کا ہے افغانستان کا پاکستان کے لیے، اور اس حکومت کا ہے پاکستان کے لیے۔ وہ اگر انڈیا کو اپنے اتنا قریب سمجھتے ہیں اور اپنی ایکویشن انڈیا کے ساتھ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، تو پاکستان کی بجائے وہ جو انہوں نے 40 لاکھ اس وقت اور اب 1 کروڑ کے قریب افغان ریفیوجیز پاکستان میں بھیجے ہوئے تھے، یا وہ اس میں ملٹی پلائی ہو گئے، تو وہ انڈیا میں بھیج دیں۔ اگر وہ انڈیا ان کے لیے اتنا ہی اچھا ہے اور خیرخواہ ہے تو وہ پاکستان کی بجائے انڈیا میں کیوں نہیں بھیج دیتے؟ یا یوں ہے کہ پاکستان اگر ان کو افغانستان بھیج دے اور افغانستان والے اس کو انڈیا 1 کروڑ لوگوں کو، اپنے عوام کو بھیج دیں کہ جی آپ ان کو ریفیوج دیں، تو پھر کیا انڈیا ان افغانیوں کو پناہ دے گا؟ میرا نہیں خیال کہ انڈیا افغانیوں کو پناہ دے گا۔ انڈیا صرف شرارت کے طور پر چند افغانیوں کو استعمال کر کے پناہ تو دے دے گا، لیکن وہ کبھی بھی 1 کروڑ کے قریب افغانیوں کو جو پاکستان میں موجود ہیں ذمہ داریاں قبول کرے گا۔ ایسے میں ہمیں اپنی ہمسایہ ملک کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ جو پالیسی ہے وہ ریویو کرنی ہوگی۔ ہمیں اگر اپنے ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو بہتر کرنا ہے، اگر دہشت گردی سے ہمیں کمبیٹ کرنا ہے، اس کو کرش کرنا ہے، اس کا مقابلہ کرنا ہے، تو ہمیں اس افغانستان کی گورنمنٹ کے ساتھ حتمی طور پر بات کرنی ہوگی، ٹی ٹی پی کی قیادت کے ساتھ بات کرنی ہوگی، اور ان کو مؤثر طریقے سے آپریشن کر کے کچلنا ہوگا۔ اور میں نہیں سمجھتا کہ اگر ہم نے اس وقت اس میں کوئی لچک دکھائی تو ہمیں اس کا کوئی فائدہ ہوگا۔ اس حوالے سے ہمیں تمام سیاسی جماعتوں کو یکسو ہونا چاہیے اور ہونا ہوگا۔ پیپلز پارٹی کو، نون کو، کاف کو، جماعت اسلامی کو، جے آئی کو، پی ٹی آئی کو، تمام سیاسی جماعتوں کو دہشت گردی کے حوالے سے یکسو ہو کر اور ایک نکاتی ایجنڈے پر تمام کا کنسنسس ہونا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی سالمیت کی بات ہے، تو اس حوالے سے تمام سیاسی جماعتیں ایک ہی نقطے پر یکسو ہو کر فیصلہ کریں، اور ایک جو بھی آل پارٹیز کانفرنس بھی ہو سکتی ہے اس حوالے سے، تمام پارٹیز کو اس میں انوالو کر کے ان کے سٹیکس کا خیال رکھا جائے اور ان سے متفقہ طور پر مشترکہ فیصلہ کروایا جائے کہ وہ ملک کی سالمیت اور اس کی بقا اور امن کی خاطر وہ جو فیصلہ کریں، اس کو پھر ہماری جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کے حوالے کر دیا جائے، اور تاکہ وہ ایگزیکیوٹ کر سکیں، اور اس میں تمام سٹیک ہولڈر شامل ہوں گے، تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی کو کوئی اعتراض ہوگا اور ملک میں امن بھی آ جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔